बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है सेक्शन 202 पीपीसी। इसका लुबे-लुबाद मुख्तसर तारुफ ये है कि कोई शख्स इरादतन इंटेंशनली उसके इल्म में है या इल्म में होने की माकूल वजह मौजूद है कि जुर्म का इर्तिकाब हुआ है और वो इत्तला नहीं देता पुलिस को। ये इसका खुलासा है। इस पे इन डिटेल बात करेंगे कि इस्लाह की रोशनी में, ताकि बात क्लैरिटी समझ आ जाए। और इसके बाद एक लीगल मैक्सिम आपकी खिदमत में पेश करूंगा और चंद अशार। टू स्टार्ट विद, firstly I read out the section 202 PPC, which read as, whoever knowing or having reason to believe that an offense has been committed intentionally omits to give any information respecting that offense which he is legally bound to give shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend up to 6 months or with fine or with both। यानी जो कोई जानते हुए या जानने की माकूल वजह हो कि जुर्म का इर्तिकाब हुआ है, इरादतन उस जुर्म की इत्तला नहीं देता, जबकि वो कानूनन पाबंद है देने का, तो उसे कैद की सजा जो 6 माह तक हो सकती है दी जाएगी, या जुर्माने की सजा दी जाएगी, या दोनों की सजा दी जाएगी। अब डिफरेंट केस लॉज की रोशनी में हम इसके स्कोप और एप्लीकेशन पे बात करेंगे। सेक्शन 202 को साबित करने के लिए और इसको काबिल सजा बनाने के लिए 3 बुनियादी अहम तरीन चीजें हैं जिनको साबित करना प्रोसिक्यूशन पर लाजिम है। नंबर 1 कि मुलजिम के इल्म में था या इल्म में होने की माकूल वजह मौजूद है। नंबर 2, मुलजिम ने इरादतन इतला नहीं दी इर्तिकाब जुर्म की बाबत कि ये जुर्म हो गया है। एंड नंबर 3, मुलजिम कानूनन पाबंद था कि वो इतला देता। ये 3 अहम तरीन इंग्रेडिएंट्स हैं जो प्रोसिक्यूशन ने प्रूव करने हैं ताकि मुलजिम को सजा दिलवाई जा सके। इसमें एक वर्ड इंटेंशनली यानी इरादा, नीयत 202 का अहम तरीन इंग्रेडिएंट है, जुज़्व है, हिस्सा है। अगर ओमिशन हो इस पार्ट पे, एक होता है एक्ट, एक होता है ओमिशन, तो यानी ओमिशन, यहां पर ओमिशन कैसे होगी कि इतला ना देना। अगर ये फेल नेक नियति पर मबनी है और इरादी फेल नहीं है, यानी इतला न देने वाला अमल जो है, फेल जो है, ये जानबूझकर नहीं किया, इरादतन नहीं किया, बल्कि बोनाफाइडी है, मेलाफाइडी नहीं है, तो फिर सेक्शन 202 पीपीसी का जुर्म नहीं बनता है। इस पे आप एक केस नोट फरमाएं। 1947 ब्रैकेट MAR LR 6 क्रिमिनल डबल बेंच का फैसला है। अब एक मुकदमा जिसके फैक्ट्स इस तौर से हैं कि एक खेत है, वहां पे एक लाश पड़ी है, मुलजिम उसकी बाबत पुलिस को इतला नहीं देता, तो मुलजिम ने 202 के जुर्म का इर्तिकाब किया है। जाहिर बात है, एक शख्स पड़ा है, जख्मी है, मरा हुआ है और नजर आ रहा है कि ये जुर्म का इर्तिकाब हुआ है, माकूल वजह मौजूद है जानने की। इस पे आपके इस्लाम नोट फरमाएं। 1881 ब्रैकेट PUN.RE क्रिमिनल नंबर 25 एट पेज 55। एक और मुकदमा जिसके मुख्तसरन फैक्ट्स इस तरह से हैं कि मुलजिमान को अचानक पता चला कि उनकी फैमिली की 5 लड़कियां जो एक ही कमरे में सोई हुई थी मर चुकी हैं, मर गई हैं। इस तरह की कोई एविडेंस रिकॉर्ड पर ना आई कि उनमें से किसी एक लड़की के भी गले पर कोई जख्म के निशान हो, और ना ही कोई इस तरह की एविडेंस मौजूद थी कि मुलजिमान के इल्म में था कि लड़कियों को कत्ल किया गया।
اب جب لڑکیوں کی ڈیتھ کی خبر جو ملی، علم میں آئی ملزمان کے، تو پولیس بھی تھوڑے ٹائم گیپ کے بعد وہاں پہنچ گئی، یعنی بالکل تھوڑا اس میں ٹائم کا تھا. تو ایسے حالات میں عدالت نے قرار دیا کہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اطلاع نہ دینے کا عمل ارادی تھا، یہ جو اومیشن ہے یہ انٹینشنل ہے، یہ نہیں کہا جا سکتا. اور نہ ہی یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ان کی بدنیتی پر مبنی ہے. ملزمان کو جو سزا دی گئی تھی 202 کے تحت ٹرائل کورٹ سے، اس کو اپیلیٹ کورٹ نے سیٹ اسائڈ کر دیا. دس از رپورٹڈ ایز 1999 کرمنل لا جرنل RAJ پیج 338. ایک اور مقدمہ جس کے فیکٹس اس طرح سے ہیں کہ جب ملزم کو، سسر یہاں پہ ملزم ہے، پتا تھا کہ اس کی جو بہو ہے اس کی ڈیتھ طبعی نہیں ہے، ان نیچرل ہے، بلکہ غیر طبعی ہے، اور اس نے پولیس کو اطلاع نہ کی، نہ ہی ملزم نے رشتہ داروں کو اطلاع کی. جو رشتہ دار آئے ان کو یہ بتایا گیا کہ پولیس کو اطلاع نہیں کریں گے اور کریمیشن کر دیں گے، وہ جو آگ سے جلاتے ہیں ڈیڈ باڈی کو. تو عدالت نے قرار دیا کہ یہ جو اومیشن ہے اطلاع نہ دینے والی، یہ انٹینشنل ہے اور قابل سزا ہے سیکشن 202 کے تحت. دس از رپورٹڈ ایز AIR 1991 سپریم کورٹ 2062 پیج. سیکشن کے آغاز میں لفظ whoever سے جو ڈینوٹ کرتا ہے، ظاہر کرتا ہے، اس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ جو پرنسپل اکیوزڈ ہے، جس نے مین جرم کیا، اس پہ اپلائی نہیں ہوگی یہ اومیشن، اطلاع نہ دینے والی بات جو ہے، یعنی اس پر 202 سیکشن اپلائی نہیں کرے گی جس نے مین جرم کا ارتکاب کیا ہے. اس لیے کہ کوئی قانونی ڈیوٹی ملزم پر عائد نہیں ہوتی کہ وہ اپنے آپ کو انکریمنیٹ کرے اطلاع کر کے. دس از رپورٹڈ ایز AIR 1979 سپریم کورٹ پیج 1232. آج کا لیگل میکسم ہے ریس جوڈیکاٹا پرو ویریٹیٹ آکسیپیٹر. یہ لیٹن زبان کے الفاظ ہیں. ان کا اس پرنسپل کی بنیاد پہ سیکشن 11 ہے CPC میں، جس کو مختصراً وکلاء صاحبان، لیگل پریکٹیشنرز ریس جوڈیکاٹا لفظ تک ہی بولتے ہیں، جس سے اگلے کو سمجھ آ جاتی ہے کس چیز کی بات کر. یعنی جب دو فریقین کے مابین کسی ڈسپیوٹ کی بابت عدالت کمپلیٹ ٹرائل کرنے کے بعد یا انکوائری کرنے کے بعد یا اس پہ ساری ایویڈنس ریکارڈ کر چکنے کے بعد، دونوں فریقین کو سن چکنے کے بعد، جب اس کا ایک مرتبہ فیصلہ کر دیتی ہے تو پھر دوبارہ اس ڈسپیوٹ کی بابت مقدمہ نہیں چل سکتا. نہ وہ خود کر سکتے ہیں پھر پارٹیز، اور نہ ہی ان کے آگے جو وارثان ہیں ان میں سے کوئی کر سکتا ہے. تو یہ جو بار ہے، اس پہ ایک اور ایڈیم بھی ہے، لیگل ایڈیم، کہ once decided is always decided. اگر یہ پرنسپل نہ ہو تو there could be no end to litigation. So آج کے چند اشعار. کتاب سادہ رہے گی کب تک، کتاب سادہ رہے گی کب تک، کبھی تو آغاز باب ہوگا. جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی، کبھی تو ان کا حساب ہوگا. سکوت صحرا میں رہنے والوں، سکوت صحرا میں رہنے والوں، ابھی تو اتنی گھٹن بڑھے گی کہ سانس لینا عذاب ہوگا. آپ کا بہت شکریہ. پلیز کیپ واچنگ اینڈ گائیڈنگ می بائی یور ویلیبل کمنٹس. اللہ نے کے بعد.